नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज का रैन बाजार व दबीरपुरा डिवीज़न में जारी ज़ेर अल्तवा नालों के कामों का तफसीली मुआयना, बारिश से कबल सफाई पर जोर। वादी कश्मीर में तालीमी सरगर्मियों का दोबारा आगाज़, सरहदी इलाकों में स्कूल ता हुक्म सानी बंद। तेलंगाना के कई अजला में अगले 4 दिनों तक बारिश की पेश कयासी। मैं कोई सरकारी ओहदा कबूल नहीं करूंगा, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड चीफ जस्टिस संजीव खन्ना का अज़्म। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस संजीव खन्ना आज अपने ओहदे से रिटायर हो गए। उन्होंने तकरीबन 6 माह चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की हैसियत से खदमात अंजाम दी, जबकि सुप्रीम कोर्ट में उनकी मजमूई मुद्दत मुलाजिमत 5.5 साल पर मुहित थी। संजीव खन्ना ने अपनी वकालत का आगाज़ दिल्ली ज़िले अदालत से किया, फिर दिल्ली हाई कोर्ट तक का सफ़र तय किया और वहीं जज के तौर पर मुकर्रर हुए। रिटायरमेंट से एक दिन कबल उन्होंने ऐलान किया कि वो सुबकदोशी के बाद कोई सरकारी ओहदा कबूल नहीं करेंगे, ताहम कानूनी मैदान में सरगर्म रहेंगे। चीफ जस्टिस खन्ना ने कई अहम मुकदमात में फ़ैसला सुनाया या उन पर गौर करने वाली बेंच का हिस्सा रहे, जिनमें दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को ज़मानत देना, इलेक्टोरल बाउंड्रीज को गैर कानूनी करार देना, मंदिर मस्जिद तनाज़े में नए सर्वे पर पाबंदी, वक्फ तरमीमी कानून में मुस्लिम फरीक को रिलीफ देना और आर्टिकल 370 की मनसूखी को बरकरार रखने जैसे मामला शामिल है। अपनी कारकर्दगी के बारे में उनका कहना था कि उनके काम का कोई राज नहीं है, बल्कि वो हक़ाइक़ की बुनियाद पर फैसले करते हैं। जस्टिस यशवंत वर्मा के हवाले से उन्होंने कहा कि एक जज में कानूनी बसीरत और फैसला कुन सोच होनी चाहिए और वो मुस्बित व मनफी दोनों पहलुओं को देखकर फैसला करता है। चीफ जस्टिस संजीव खन्ना की सुबकदोशी के बाद जस्टिस BR गोई नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। उनकी ख़ास बात यह है कि वो भारत के पहले बुद्ध चीफ जस्टिस होंगे और दलित बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले दूसरे फ़र्द होंगे जो इस आला ओहदे पर फायज होंगे। उनके वालिद RS गोई 1956 में डॉक्टर BR अम्बेडकर के साथ बुद्धमत इख्तियार करने वालों में शामिल थे। रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज का रैन बाजार व दबीरपुरा डिवीज़न में जारी ज़ेर अल्तवा नालों के कामों का तफसीली मुआयना, बारिश से कबल सफाई पर जोर। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और मजलिसी फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी की क़यादत में अवामी खदमात का मिशन जारी रखते हुए हल्का याकुतपुरे के रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज ने आज रैन बाजार और दबीरपुरा डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाक़ों में नालों का तफसीली मुआयना किया। मुआयने के दौरान जिन नालों का जायज़ा लिया गया उनमें गंगा नगर नाला, मुर्गी नाला, लंदन ब्रिज नाला और दीगर स्ट्रीट वाटर ड्रेन शामिल है। इस दौरे का मकसद बरसात से कबल नालों की मौसर सफाई को यकीनी बनाना था ताकि आवाम को सैलाब या पानी की निकासी में मुश्किलात ना आए। इस मौके पर रुकने कानून साज कौंसल मिर्ज़ा रियाजुल हसन नाफंदी, रैन बाजार कॉरपोरेटर वासिउद्दीन, दबीरपुरा कॉरपोरेटर अलमदार वाला जाही, मजलिस के प्राइमरी यूनिट के कारकुनान और दीगर मुकामी ज़िम्मेदारान भी मौजूद थे। रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज ने मौके पर मौजूद GHMC व वाटर वर्क्स अफसरान को हिदायत जारी करते हुए कहा कि तमाम अहम नालों की सफाई बर वक्त मुकम्मल की जाए ताकि आवाम को आने वाले दिनों में किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना हो। ये दौरा अवामी खिदमत और मौसर बल्दी नज़्म व नस्क की एक बेहतरीन मिसाल है, जिससे ये पैगाम जाता है कि मजलिस हमेशा आवाम के साथ खड़ी है, उनके मसाइल के हल और फलाह व बहबूद के लिए हमा वक्त सरगर्म है। हमारे नुमाइंदे सैयद तौफीक अहमद की खुसूसी रिपोर्ट TAN न्यूज़ चैनल के लिए। चैनल पर मज़ीद तफसीलात और न्यूज़ देखने के लिए आप चैनल पर यूं ही बने रहिए। याकुतपुरा असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी, दबीरपुरा डिवीज़न और रैन बाजार डिवीज़न के नाले और SW ड्रेन की डीसिल्टिंग का इंस्पेक्शन किया गया। एक डिटेल इंस्पेक्शन, चूँकि बरसात आने से पहले जो GHMC से डीसिल्टिंग के काम सैंक्शन होते हैं उसको प्रॉपर डीसिल्टिंग करने के लिए मैग्नीट्यूडली टोटल डीसिल्टिंग किस तरीके से हो रही, जहाँ नहीं हो रही वहाँ पे फास्ट करवाने के लिए एक डिटेल इंस्पेक्शन किया गया, जिसमें मेरे साथ में रियाजुल हसन अफंदी MLC साहब और अलमदार वालेजाई साहब दबीरपुरा कारपोरेटर, वासिउद्दीन साहब रैन बाजार कारपोरेटर, दीगर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मुतमदीन, एक्टिव वर्कर्स सारे के सारे मौजूद थे। मेरा आज डिटेल जो इंस्पेक्शन किया गया है उसका मेन मकसद यही है कि अभी बीच बीच में बरसात हो रही है, वो बरसात उमूमन रेनी सीज़न के लिए डिसिल्टिंग की जाती है, मगर चूँकि टेंडर हम वक्त से पहले करवाए हैं, अगर ये जो बरसात हो रही है अगर इसमें प्रॉपर डिसिल्टिंग हो जाएंगी तो आवाम को दुश्वारी नहीं होती है।
نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی خاص نگرانی کے اندر اور حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی قیادت کے اندر مجلس اتحاد المسلمین کے تمام ذمہ دار، چاہے وہ صدر معتمدین ہو، ایکٹیو ورکر ہو، کارپوریٹرز ہو اور یا میں خود ہو، ایم ایل سی ہو، کہ تمام کے تمام عوام کے درمیان میں رہ کے عوام کے مسائل کو حل کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ تو اب جو ہم آج جو کیے ہیں انشاءاللہ تعالی یہ جو ڈی سلٹنگ کی طرف سے خاص طور سے جیسا مرغی نالے کا ڈیٹیل انسپیکشن کیا گیا اور ہمارا گنگا نگر نالے کا انسپیکشن کیا گیا، اس کے علاوہ جو لنڈن برج کا جو نالہ ہے اور یہ تمام کے تمام انسپیکشن کیے گئے انشاءاللہ تعالی۔ بے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اب کی مرتبہ انشاءاللہ العزیز کوئی تکلیف نہیں آئیں گی، برسات کے اندر انشاءاللہ مکمل ڈی سلٹنگ کروایا جائے گا۔ میں تمام آج کے دورے میں شریک ہونے والوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہوئے پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ وادی کشمیر میں تعلیمی سرگرمیوں کا دوبارہ آغاز، سرحدی علاقوں میں اسکول تا حکم ثانی بند۔ وادی کشمیر کے بیشتر علاقوں میں منگل 13 مئی کو 5 روزہ تعطل کے بعد اسکولوں اور کالجوں میں تعلیمی سرگرمیاں بحال ہو گئی، تاہم سرحدی اضلاع کھواپرا، بارہ مولا اور بانڈی پورہ کے گریس سب ڈویژن میں تعلیمی ادارے تا حکم ثانی بند رہیں گے۔ کشمیر یونیورسٹی نے اعلان کیا ہے کہ اس کے تمام کیمپس میں 14 مئی سے تعلیمی سرگرمیاں دوبارہ شروع ہو جائیں گی، تاہم سرحدی علاقوں اور یونین ٹیریٹری سے باہر کے طلبہ کو 19 مئی سے کلاسز جوائن کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ یہ اقدام حالیہ کشیدگی کے بعد کیا گیا ہے جو اس وقت بڑھی جب بھارتی مسلح افواج نے پہلگام حملے کے رد عمل میں پاکستان اور پاکستان کے زیر انتظام جموں کشمیر میں مبینہ دہشت گرد لانچ پیڈز کو نشانہ بنایا۔ اس صورتحال کے پیش نظر حکام نے احتیاطی تدابیر کے طور پر 12 مئی تک تمام تعلیمی ادارے بند رکھنے کا اعلان کیا تھا۔ محکمہ تعلیم نے پیر کے روز اعلان کیا کہ وادی کے بیشتر علاقوں میں تعلیمی ادارے 13 مئی سے کھول دیے جائیں گے۔ ادھر سری نگر سمیت دیگر شہروں میں منگل کی صبح اسکول وینوں میں سوار بچوں کو یونیفارم میں اسکول جاتے دیکھا گیا۔ واضح ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان حالیہ کشیدگی کے باوجود دونوں ممالک نے ہفتے کے روز لائن آف کنٹرول اور بین الاقوامی سرحد پر جنگ بندی پر اتفاق کیا تھا۔ تلنگانہ کے کئی اضلاع میں اگلے 4 دنوں تک بارش کی پیش قیاسی۔ ریاست تلنگانہ میں بعض مقامات پر بارش ہو رہی ہے اور مزید بارش کی پیش قیاسی کی گئی ہے۔ کئی علاقوں میں دن کے وقت درجہ حرارت میں اضافہ اور شام کے وقت گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے۔ اسی دوران محکمہ موسمیات کے عہدیدار دھرما راجو نے بتایا کہ آئندہ 4 دنوں کے دوران شمالی و جنوبی تلنگانہ کے اضلاع میں گرج چمک، تیز ہوائوں اور آندھی کے ساتھ بارشیں ہونے کا امکان ہے۔ مغربی اضلاع کے لیے محکمہ موسمیات نے اورنج الرٹ بھی جاری کیا ہے۔ یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال آپ کے لیے، آپ کے اپنوں کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے لیے۔ جی ہاں، ویڈنگ شرارہ، کھڑا دوپٹہ، غرارہ، پرچی شرارہ، پلازو، گاؤن، لانگ فراک، سلک ساڑیز، سوٹس اینڈ فینسی ساڑیز، پاکستانی سوٹس، ریڈی میڈ سوٹس، اسٹیچنگ فیسلٹیز کے ساتھ۔ ارے بھائی، موقع چاہے شادی بیاہ کا ہو یا پھر عید و تہوار کا، آپ کا اپنا یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال اب نیو لوکیشن پر، نامپلی بازار گھاٹ روڈ، حیدرآباد۔ موبائل 9493150786۔